आला सिंध मुराद अली शाह की जानिब से SSP मलिर राव अनवार को मुअत्तल कर दिया है। अब से कुछ देर पहले की ये तमाम कार्रवाई रही कि SSP मलिर राव अनवार ने ख्वाजा इजहारुल हसन के घर पर छापा मार कार्रवाई की और उसके बाद ख्वाजा इजहारुल हसन को गिरफ्तार कर लिया गया। उनकी जानिब से हथकड़ी लगाकर बख्तरबंद गाड़ी में उनको उनके साथ ले जाया गया। इस मौके पर MQM पाकिस्तान के सरबराह फारूक सत्तार भी मौजूद थे और अभी फारूक सत्तार ने अब से कुछ देर पहले मीडिया से बातचीत भी की। लेकिन इस तमाम तर मामले में पेशरफ्त सामने आई है कि वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने SSP मलिर राव अनवार को मुअत्तल कर दिया है। मुराद अली शाह ने ख्वाजा इजहारुल हसन की गिरफ्तारी का नोटिस लेते हुए राव अनवार को मुअत्तल कर दिया है। वजीर आला सिंध ने इससे कबल भी छापामार कार्रवाई का नोटिस लिया था और तमाम तर रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया था। लेकिन अभी ताज़ा तरीन खबर ये सामने आई है कि वजीर आला सिंध ने SSP मलिर राव अनवार को मुअत्तल कर दिया है। AK मोहसिन से मजीद जानेंगे। AK मोहसिन, बताए गए इस हवाले से मजीद अहकामात सादिर हो चुके हैं मुअत्तली के? जी बिल्कुल, वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने मुअत्तली के अहकामात जारी कर दिए हैं और IG सिंध को हिदायत की है कि फौरी तौर पर SSP मलिर राव अनवार को मुअत्तल कर दिया जाए, क्योंकि इससे पहले जैसे आपने भी बताया कि वज़ीर आला ने इस वाक़े का नोटिस लिया था। SHO जो है सोराब गोट को मुअत्तल किया था और उन्होंने कहा था कि इस वाक़े की तमाम तर वाक़े की इंक्वायरी की जाए, वाक़या मालूम किया जाए, जिसके बाद हालात जो ही चेंज होते रहे तो राव अनवार जो है वो फौरी तौर पर ख्वाजा इजहारुल हसन के घर पे पहुंच गए और उन्होंने उन्हें गिरफ्तार कर लिया, हथकड़ियाँ लगा दी। जिसके बाद इस वाक़े का नोटिस लेते हुए वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने SSP राव अनवार को मुअत्तल कर दिया है। जी AK मोहसिन, आपसे ये भी जानना चाहेंगे, क्या IG सिंध एडी ख्वाजा से रिपोर्ट भी तलब की गई थी वजीर आला सिंध की जानिब से कि रिपोर्ट पेश की जाए छापामार कार्रवाई के हवाले से, जिस पर SSP मलिर राव अनवार ने ये कहा था कि हमने टारगेट किलर की तलाश में ये छापा मारा है? तो क्या रिपोर्ट पेश की गई है, उसके बाद ये अहकामात आए हैं, या फिर अभी कुछ देर कबल उनकी गिरफ्तारी हुई है ख्वाजा इजहारुल हसन की और इस तमाम तर मामले को देखते हुए ये अहकामात आ गए हैं कि उनको मुअत्तल कर दिया जाए? जी, जरा यही बता रहे हैं कि ये जो मामला अभी डेवलप हुआ है, उनकी गिरफ्तारी जब हुई है तो इस वाक़े को देखकर उन्होंने फौरी तौर पर उनकी मुअत्तली के अहकामात जारी किए हैं, क्योंकि इससे पहले जो छापा मारा था उनके ख्वाजा इजहारुल हसन के घर पर और दीगर घरों पर पुलिस ने, तो उसमें राव अनवार ने ये बताया था कि 12 मई के जो दहशतगर्द हैं रईस मम्मा और उनका ग्रुप जो है जिन्होंने बहुत में किलिंग की थी, उनके गिरफ्तारी के लिए छापे मारे। ठीक है जी, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि मोहसिन के अभी उनकी मुअत्तली के अहकामात सादिर हो चुके हैं, लेकिन ख्वाजा इजहारुल हसन तो गिरफ्तारी में हैं और वहां पर वो मौजूद होंगे, तो उनकी गिरफ्तारी के हवाले से क्या किया जाएगा? क्या उनकी रिहाई के हवाले से इकदाम होंगे या मजीद क्या होगा इस हवाले से? यही बता रहे हैं कि उन्हें फौरी तौर पर रिहा कर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक इस हवाले से कोई कंफर्मेशन नहीं आ रही है, क्योंकि पुलिस ने राव अनवार की सरबराही में पुलिस टीम ने उन्हें बाकायदा तौर पर गिरफ्तार किया है और अभी उनकी जाहिर है गिरफ्तारी डाल दी जाएगी, उनके ऊपर जो मुकदमा चार्ज किया जाएगा और वो उस मुकदमे में उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा। अगर उनकी गिरफ्तारी की FIR दर्ज हो जाती है और उससे पहले रिहा नहीं हो पाते तो जाहिर सी बात है जब उनकी FIR लॉन्च हो जाएगी तो फिर उन्हें अदालत से जमानत पर रिहा होना होगा। इस दौरान जो SSP हैं वो राव अनवार मुअत्तल हो गए हैं, लेकिन पुलिस के रिकॉर्ड में ये चीज़ आ चुकी है कि ख्वाजा इजहारुल हसन पुलिस की तहवील में है, बाकायदा तौर पर उन्हें गिरफ्तार किया गया है। उनके ऊपर जो इल्ज़ामात पुलिस लगाएगी पुलिस को वो अदालत में साबित करने होंगे। आया 12 मई के जो दहशतगर्द हैं उनको पनाह देने का मुकदमा है या फिर अभी तक लंदन में उनसे राब्ते हो रहे हैं, जो लंदन में बैठी क़यादत है MQM की, जो पाकिस्तान के मुखालिफ क़यादत है, उनसे राब्ते हो रहे हैं, क्या इस हवाले से उन्हें गिरफ्तार किया है? तो ये सारी चीज़ें अगर प्रूव कर लेती है पुलिस अदालत में तो फिर उन्हें सजा हो सकती है, लेकिन उससे पहले अगर वो जमानत पर भी रिहा हो सकते हैं। जाहिर सी बात है अगर गिरफ्तारी ना डाली तो FIR ना कटी तो FIR कटने से पहले ही अगर मामला CM ने संभाल लिया और वज़ीर आला ने उनकी रिहाई करवा दी तो फिर मामला दूसरी तरफ चला जाएगा, उनकी रिहाई हो सकती है। लेकिन AK मोहसिन, इससे पहले जब राव अनवार ने गिरफ्तारी के हवाले से उनके रिहाइशगाह पर पहुंचे और फारूक सत्तार से जब उनकी बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमारे पास वारंट गिरफ्तारी मौजूद है, इल्जामात मौजूद है, लेकिन वो दिखाए नहीं गए। इस हवाले से कोई इत्तलात है कि आया वाकई उनके पास वारंट गिरफ्तारी मौजूद थे जो दिखाए नहीं या फिर मौजूद ही नहीं थे सिरे से? जी, राव अनवार के बारे में तो ये बात मशहूर है कि राव अनवार जब भी हाथ डालते हैं किसी मुल्जिम पर उससे पीछे उनके पास कुछ न कुछ शवाहिद भी होते हैं और वो कानूनी नुक्ता अपने सामने रख के ही जो है वो गिरफ्तारी डालते हैं। यकीनन उन्होंने इस हवाले से होमवर्क किया होगा और उनकी गिरफ्तारी से कबल उन्होंने
وہ تمام چیزیں ریکارڈ پہ لے آئے ہوں گے. ان کی گرفتاری کے احکامات بھی انہوں نے جو ہے وہ جاری کیے ہوں گے, جو کہ انہیں شاید تھانے میں جا کر دکھا دیں. ابھی تک تو وہاں پر وربلی انہیں کہا گیا ہے کہ ان کے پاس احکامات موجود ہیں, اور یہ بات تو سامنے آئے گی کچھ دیر بعد, کیونکہ یہ راؤ انوار ہی بہتر بتا سکتے ہیں کہ ان کے پاس احکامات ہیں اور انہیں گرفتار کن الزامات میں کیا گیا ہے. کیونکہ وہ اپنے ٹیلیفونک بیپرز میں مختلف چینلز کو یہ بات بتا چکے ہیں کہ 12 مئی میں جو قتل و غارت گری ہوئی تھی کراچی میں, اور ان کے جو دہشت گرد ہیں رئیس مما ان کے سربراہ ہیں اور باقی ان کے دیگر ساتھی ہیں, ان کی موجودگی کی اطلاع ملی تھی جو ہے خواجہ اظہار الحسن کی گلی میں, جس کے بعد پولیس نے اس گلی کے تمام گھروں کو گھیر لیا تھا اور وہاں پہ کچھ گھروں کی تلاشی لی تھی. اس میں خواجہ اظہار الحسن کا گھر بھی شامل ہے, اور ان ملزمان کی نشاندہی پر جو ہے وہ یہ چھاپا مارا گیا تھا, جس کے بعد معاملہ جو ہے وہ زیادہ طول پکڑ گیا. خواجہ اظہار الحسن نے تمام تر واقعے کو اپنے اوپر کارروائی قرار دیا, اور اس کے بعد جو ہے وہ جو راؤ انوار ہیں وہ ان کی گرفتاری کے لیے پہنچ گیا. پھر راؤ انوار نے انہیں گرفتار کر لیا. ابھی وہ اگر گرفتار کرنے کے بعد FIR لاؤنچ کرتے ہیں تو یقیناً گرفتاری کے حوالے سے بھی ان کے پاس شواہد ہونے چاہیے, اور جو FIR درج کریں گے ان کے اوپر ان کے الزامات بھی انہیں ظاہر بات ہے عدالت میں ثابت کرنے ہوں گے. ٹھیک ہے, لیکن SSP سینٹرل کی جانب سے یہ کہا گیا کہ سینٹرل زون پولیس نے یہ چھاپا نہیں مارا ہے, یہ ڈسٹرکٹ پولیس ملیر نے چھاپا مارا ہے. ان کی جانب سے بھی لاعلمی کا اظہار کیا گیا, ان کا یہ کہا گیا کہ ملیر پولیس کی جانب سے یا SSP راؤ انوار کی جانب سے اس بارے میں ان کو آگاہ نہیں کیا گیا, اعتماد میں نہیں لیا گیا. تو ابھی ان کا کوئی موقف سامنے آ سکا ہے اس حوالے سے مزید؟ اس حوالے سے کوئی موقف سامنے نہیں آیا ہے, کیونکہ راؤ انوار کے پاس یہ تمام تر کیسز رجسٹرڈ ہیں, وہ ان کی جو ہے تحقیقات کر رہے ہیں. تو کراچی میں کہیں پہ بھی ہوگا, پاکستان میں کہیں پہ بھی ملزم ہوگا, 12 مئی کے حوالے سے جو واقعات کا ملزم ہوگا تو راؤ انوار اجازت کے بعد وہاں پر کارروائی کر سکتے ہیں. اب SSP سینٹرل کو انہوں نے نہیں بتایا, تو یہ انہیں بتانا چاہیے تھا, متعلقہ تھانے کو بھی بتانا چاہیے تھا, لیکن وہ اس کا کیا جواب رکھتے ہیں راؤ انوار ہی بہتر بتا سکتے ہیں, کیونکہ وہ اس کیس کی تحقیقات کر رہے ہیں, اور تحقیقات کے سلسلے میں ملزم کا پیچھا کرنا ایک انویسٹیگیٹر کا بالکل کام ہوتا ہے. وہ کہیں پہ بھی جاتے ہیں وہ اپنے ملزم کو گرفتار کرنے کے لیے کر سکتے ہیں پورے پاکستان میں, لیکن اس کے لیے یہ ضرور ہوتا ہے کہ متعلقہ تھانہ اور متعلقہ SSP آفس کو مطلع کیا جاتا ہے کہ ہم آپ کے علاقے میں فلاں ملزم کو گرفتار کرنے آئے ہیں. لیکن اکثر ایسا ہو جاتا ہے کہ اگر اطلاع دے دی جاتی ہے متعلقہ تھانے کو یا SSP کو, تو ان میں کالی بھیڑیں پولیس میں ہوتی ہیں جو ملزمان کے ساتھ جن کے کنیکشنز ہوتے ہیں وہ انہیں بتا کر فرار کرا دیتی ہیں. تو شاید انہوں نے اس وجہ سے کہ نہیں بتایا ہوگا کہ اگر ملزمان تک یہ بات پہنچی, ملزمان فرار ہو جائیں گے یا کاؤنٹر فائر نہ کر دیں, پولیس کے اوپر حملہ نہ کر دیں, تو عین ممکن ہے اس حوالے سے بھی انہوں نے اس بات کو صیغہ راز میں رکھتے ہوئے کارروائی کی ہوگی. لیکن وقت آنے کے ساتھ ساتھ یہ تمام چیزیں سامنے آ جائیں گی. ابھی تو فی الحال وزیر اعلیٰ ہاؤس جو ہے وہ کافی ایکٹیو نظر آ رہا ہے. وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ اس میں مکمل طور پر گرم جوشی سے حصہ لے رہے ہیں اس واقعے میں, اور انہوں نے SSP راؤ انوار کو بھی معطل کر دیا. اس سے پہلے SHO سراب گوٹ کو انہوں نے اس واقعے میں معطل کیا ہے اور واقعے کی رپورٹ بھی طلب کر لی ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ معاملہ سیاسی طریقے سے ہینڈل کیا جاتا ہے یا پھر پولیس کی جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے کارروائی مکمل کر کے یہ معاملہ حل کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, رپورٹ کے حوالے سے جیسا کہ ہم بات کر رہے تھے کہ رپورٹ بھی پیش کی جائے گی IGP سندھ AD خواجہ کی جانب سے. کہ محسن آپ سے مزید بھی جانیں گے. فی الحال آپ کا شکریہ. ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں اسی معاملے کے حوالے سے. خواجہ اظہار حسن کی گرفتاری عمل میں آئی اس سے پہلے, اور ابھی یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے SSP ملیر راؤ انوار کو معطل کر دیا ہے. مراد علی شاہ نے خواجہ اظہار حسن کی گرفتاری کا نوٹس لیا اور راؤ انوار کو معطل کر دیا. اسی تمام تر معاملے پر مزید بھی بات کریں گے ایڈیٹر دی نیشن سلیم بخاری صاحب سے. سلیم بخاری صاحب بتائیے گا, ابھی یہ جو پیش رفت ہوئی ہے تمام تر سیاسی پیش رفت بھی کہا جا سکتا ہے اس کو, کہ سانحہ 12 مئی کے حوالے سے مطلوب ملزمان کی تلاش میں چھاپا مارا گیا خواجہ اظہار حسن کے گھر پر, اور اب سے کچھ دیر بعد ایک اور کام ہوا کہ ان کی گرفتاری عمل میں آئی, اور ابھی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ SSP ملیر راؤ انوار کو معطل کر دیا گیا ہے. تمام تر معاملے کو کس تناظر میں دیکھ رہے ہیں آپ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سارا میلو ڈراما جو اس وقت چل رہا ہے کراچی میں, اس کے اوپر میں تو ابھی حیرت زدہ ہوں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک SP رینک کا آدمی جو ذمہ دار افسر ہے پولیس کا, وہ کسی کو گرفتار کرے بلا وجہ یا اپنی مرضی سے؟ اس کے پاس کوئی نہ کوئی جواز ہوگا. جیسا کہ اس نے اپنے بیان میں کہا کہ 4 مقدمات ہیں جن میں سے 2 جو ہیں ناقابل ضمانت ہے, جس کی وجہ سے انہیں گرفتار کیا گیا ہے. جہاں تک حکومت کا تعلق ہے سندھ کی, وہ پینک میں ہے, ان اسٹیٹ آف پینک. پہلے وہ خواجہ اظہار الحسن صاحب کو وہ ملاقات کے لیے بلاتے ہیں, وہاں جا کے وہ بدتمیزی کر کے اٹھاتے ہیں وہاں سے فوری طور پہ ملاقات ادھوری چھوڑ کے. اس کے بعد
اگر اقدام پولیس نے کیا ہے کسی جائز جواز کے اوپر تو میرے خیال سے چیف منسٹر صاحب کی طرف سے ایس پی انوار کو معطل کرنا جو ہے یہ انتظامیہ کی، یہ لا انفورسر کی کمزوری ہے. اس قسم کی کمزوری اگر دکھائی گئی تو کراچی جیسی صورتحال جہاں ایم کیو ایم بلیڈ کر رہی ہے، جہاں ایم کیو ایم اس وقت زخم خوردہ ہے، اس کو کنٹرول کرنا ممکن نہیں رہے گا. اور جس طریقے سے میڈیا دکھا رہا ہے کہ فاروق ستار صاحب نے مختصراً جو بات کرنی تھی اس کو پونے گھنٹے پر طویل لائیو کوریج اگر دی جا رہی ہے تو مجھے سمجھ میں نہیں آتے کہ کون کس کے ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے. یہ عقل کے ناخن لینے چاہیے. کراچی کی صورتحال کو اگر ہم نے ٹھیک سے ہینڈل نہ کیا تو کوئی بھی بدصورت صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جس کو پھر سنبھالنا مشکل ہوگا. میرے خیال سے سندھ کی حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ میرٹس دیکھے کیس کے. اگر ایس پی انوار نے ان کو جائز گرفتار کیا ہے تو اس کی اجازت اسمبلی سے لی جانی چاہیے تھی اگر اسمبلی سیشن میں ہے. اور اگر یہ سارے اقدامات کیے گئے ہیں اور ان کی گرفتاری ہوئی ہے تو پھر اس کے اوپر اسٹیٹ آف پینک سے نکلنا چاہیے. ان کو جرت کرنی چاہیے کیونکہ اگر جرت نہ کی گئی تو کراچی کے حالات کبھی ٹھیک نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے سلیم بخاری صاحب، اس پہ بھی بات کرنا چاہیں گے کہ انہوں نے جیسے کہ آپ نے بھی ابھی تصدیق کی کہ 4 مقدمات ایس ایس پی ملیر نے کہا کہ 4 مقدمات ہیں، 2 ناقابل ضمانت ہیں اور تمام تر شواہد ان کے پاس موجود ہوتے ہیں. جہاں تک ان کی کریڈیبلٹی کی بات ہے ایس ایس پی ملیر راؤ انوار کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو معطلی کا حکم آیا ہے وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے یہ کسی دباؤ کا شکار ہو کر دیا گیا ہے اور اس واقعے کو دبانے کی کوشش ہے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ میں یقینی طور پر ایسا سمجھتا ہوں کہ یہ کسی پریشر کے تحت کیا گیا ہے. اس لیے کہ آپ کو یاد ہونا چاہیے کراچی کی صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے کراچی کے آپریشن کے تحت رینجرز کے پاس بھی پولیس کے اختیارات ہیں. کور کمانڈر صاحب جو ہیں وہ خود بھی ملٹری آپریشن جو وہاں چل رہا ہے اس کی نگرانی کر رہے ہیں. اگر یہ کوارڈینیشن بہتر نہیں ہوئی ہے اور کسی کمپیٹنٹ اتھارٹی نے ان کو ان کی گرفتاری کے لیے کہا ہے تو میرے خیال سے ایس پی انوار نے کوئی جرم نہیں کیا ہے. تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا کیونکہ ایس پی انوار جرت مند آدمی ہیں، وہ یقیناً اپنا موقف دیں گے اور کھڑے ہو جائیں گے اس کے اوپر. تو میرا خیال میں ایمانداری سے یہ سمجھتا ہوں کہ کراچی کی سچویشن بہت سینسٹیو ہے. اس کے اندر اگر اس طرح کی کمزوری دکھائی گئی اس نازک وقت پر تو اس کے نقصانات ہوں گے، فائدہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ایڈیٹر دی نیشن سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا نقطہ نظر بیان کر رہے تھے اس تمام تر واقعے کے حوالے سے جو سندھ کی سیاست میں جو آج ایک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے بڑی. ایس ایس پی ملیر راؤ انوار نے خواجہ اظہار الحسن کے گھر پر پہلے چھاپہ مار کارروائی کی. ان کا یہ موقف تھا کہ ٹارگٹ کلر کی تلاش ہے. سانحہ 12 مئی سے ریلیٹڈ کچھ لوگ ہیں، ملزمان ہیں جن کی تلاش کے لیے یہ تمام تر چھاپہ مار کارروائی کی گئی ہے ان کی رہائش گاہ پر، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ گھر ان کے ساتھ جو آس پاس موجود ہیں وہاں پر بھی تلاشی لی گئی اور تمام تر واقعے کے حوالے سے اس کے بعد یہ ڈیولپمنٹ ہوئی کہ راؤ انوار خود ایس ایس پی ملیر ان کے رہائش گاہ پر پہنچے اور خواجہ اظہار الحسن کی گرفتاری عمل میں آ گئی. اس موقع پر فاروق ستار ایم کیو ایم پاکستان کے سربراہ بھی موجود تھے. اس کے بعد انہوں نے میڈیا سے بھی بات کی، اپنا تمام تر موقف پیش کیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم یہ ذلت اور رسوائی برداشت نہیں کریں گے، ہم اجتماعی گرفتاریاں دینے کے لیے بالکل تیار ہیں، لیکن اس طرح کی جو ذلت ہے وہ ہرگز برداشت نہیں کریں گی. کل تک ہم مطلوب نہیں تھے، آج ہم مطلوب ہو گئے ہیں. یہ تمام تر واقعات اور تمام تر معاملات ایم کیو ایم کو دیوار سے لگانے کی ایک کوشش ہو رہی ہے اور اس معاملے کے اوپر اب یہ بات سامنے آئی ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے ایس ایس پی ملیر راؤ انوار کو معطل کر دیا ہے. مراد علی شاہ نے خواجہ اظہار الحسن کی گرفتاری کا نوٹس لیتے ہوئے راؤ انوار کو معطل کیا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ خواجہ اظہار الحسن کی گرفتاری سے لا علم رہے اور اس کے بعد ان کی معطلی کے احکامات آ گئے کہ ایس ایس پی ملیر راؤ انوار جو گرفتار کر چکے تھے خواجہ اظہار الحسن کو ان کو ہی معطل کر دیا جائے. ایس ایس پی سینٹرل زون ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ سینٹرل زون پولیس کی کارروائی نہیں ہے، ڈسٹرکٹ پولیس کی کارروائی ہے اور ایس ایس پی ملیر کی قیادت میں یہ تمام تر کارروائی ہوئی ہے جو کہ خواجہ اظہار الحسن کے گھر پر گرفتاری کے حوالے سے یا پھر ان کے گھر پر جو چھاپہ مار کارروائی کی گئی اس کے حوالے سے. ابھی وزیر اعلیٰ سندھ راؤ انوار کے خلاف انکوائری کا حکم دے چکے ہیں، انکوائری ہونا باقی ہے. اس سے پہلے آئی جی سندھ اے ڈی خواجہ سے بھی رپورٹ طلب کی گئی اس تمام تر معاملے کی، اس تمام تر واقعے کی جو کہ آج کراچی میں پیش آیا. وزیر اعلیٰ سندھ نے ابھی ایس ایس پی ملیر راؤ انوار کو معطل کر دیا ہے. اس حوالے سے یہ تازہ ترین اطلاعات ہیں جو آپ کو پہنچا رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ایس ایس پی ملیر راؤ انوار کو معطل کیا ہے اور وجہ یہی ہے کہ آج خواجہ اظہار الحسن کو گرفتار کیا گیا ہے ان کی رہائش گاہ سے اور اس سے پہلے بھی ان کی جانب سے وجہ بتائی گئی کہ سانحہ 12 مئی کے حوالے سے کچھ کڑیاں ہیں، کچھ ملزمان ہیں جو کہ یہاں پر موجود ہیں، ان کو شکوک و شبہات ہیں یا پھر اطلاعات ہیں. ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا اور اس کے بعد ہی کچھ کہا جا سکے گا جب حتمی طور پر رپورٹ پیش کی جائے گی، کچھ حقائق سامنے آ سکیں گے. لیکن ابھی اطلاعات یہ موصول ہو رہی ہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ایس ایس پی ملیر راؤ انوار کو معطل کر دیا ہے.
नाज़रीन, ये गिरफ्तारी के मनाजिर हैं जब गिरफ्तारी अमल में लाई गई ख्वाजा इजहार हसन की उनकी रिहाइशगाह पर। उस वक्त एसएसपी मलीर राव अनवार पहुंचे अपनी नफरी के हमरा और ख्वाजा इजहार हसन को हथकड़ियां लगाकर बख्तर बंद गाड़ी में उनके साथ ले जाया गया। फारूक सत्तार इस मौके पर मौजूद थे, उनके दरमियान गुफ्तगू भी हुई, लेकिन उनका ये कहना था कि हम साथ लेकर जाएंगे, वारंट गिरफ्तारी हम नहीं दिखाएंगे। रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान इस्माइल हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात करेंगे। बहुत शुक्रिया इमरान इस्माइल साहब आपके वक्त का। अभी आप इस तमाम तर जो वाक़यात पेश आ रहे हैं कराची में, उनके हवाले से क्या कहना चाहेंगे? अभी आपको ये भी बता दें कि वज़ीर आला सिंध ने एसएसपी मलीर राव अनवार को भी मुअत्तल कर दिया है। इस फैसले को किस तरह से देखते हैं आप? मैं समझता हूँ जी, जो कहते ना बहुत देर की मेहरबान आते आते, इतनी देर किस लिए लगी राव अनवार को मुअत्तल करने में? जब आपने एक एसएचओ को मुअत्तल किया है छापा डालने के ऊपर और इतनी ऑडिसी है उसकी राव अनवार की कि वो उसके बावजूद घर जाके उसको ख्वाजा को उठा के ले गए और ना वारंट गिरफ्तारी दिखा रहे हैं, ना वो कोई चार्जेस लगा रहे हैं, बस उनकी मर्जी, क्योंकि वो लेके जाना चाहते हैं वो ले जाएंगे। वो तो मेरा ख्याल है चीफ मिनिस्टर को डायरेक्टली चैलेंज कर रहे थे कि जी मेरी पावर्स आपसे ज्यादा है। चीफ मिनिस्टर को देर लगी गालिबन दुबई से अप्रूवल लेने के लिए, क्योंकि राव अनवार जो है वो बताए जाते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब के खास आदमी है और वो उनके डायरेक्ट ऑर्डर्स उनके साथ चलते हैं, तो शायद इसलिए देर लगी हो। लेकिन बहुत बुरा काम हुआ है, पुलिस गिरी के मुतरादिफ है, जिस तरह से उठा के घसीट कर लेके गए। मुझे अरेस्ट पे या सर्च वारंट सर्च पे कोई एतराज नहीं है, करें जहाँ शक है वहाँ सर्च करें, लेकिन कानूनी तकाजे पूरे करें, सर्च वारंट लेके आए, तमीज से आए, खवातीन के साथ बदतमीजी ना करें, खवातीन पुलिस सर्चर्स को लेकर आए साथ। ये मर्द अंदर घर के घुस गए, औरतें बैठी हैं, ये तो कल आपके हमारे साथ होगा तो हमें भी इतनी तकलीफ होगी। ठीक है इमरान इस्माइल साहब, जो अगर राव अनवार की बात करते हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी की बात करते हैं, तो उनका एक पूरा एक रिकॉर्ड है, ट्रैक रिकॉर्ड। उसके मुताबिक ये भी बातें सामने आ चुकी हैं कि दहशतगर्दों को मार चुके हैं, इस तरह की इत्तलात भी हैं। और अभी जैसा कि उन्होंने वारंट गिरफ्तारी भी नहीं दिखाई, ये बताया कि इल्जामात मौजूद हैं, वारंट गिरफ्तारी भी मौजूद है, लेकिन दिखाएंगे नहीं आपको, क्योंकि फारूक सत्तार ने ये कहा कि अगर आपके पास मौजूद है तो दिखा दीजिए। इस मामले पर आप क्या कहेंगे? जिस तरह से वो आए और गिरफ्तारी हुई उनकी, फारूक सत्तार भी मौजूद थे वहां पर, तमाम मीडिया मौजूद था वहां पर। सख्त एक्शन होना चाहिए। जिस तरह से ये राव अनवार ने किया है काम, ना वो वारंट गिरफ्तारी दिखा रहे हैं, क्योंकि मुझे यकीन है कि उनके पास है ही नहीं। कोई डीसी देता है ना, डीसी कह रहा है मुझसे कोई वारंट गिरफ्तारी लिया ही नहीं इन्होंने, उसको ही नहीं पता था डीसी को। ये तो जब जंगल का कानून बना हुआ है, जहाँ मर्जी है चले जाते हैं, जिसको मर्जी है उठा के ले जाए, जो मर्जी है उसके ऊपर इल्जाम डाल दें। ये इंतहाई गलत इकदाम है। इमरान इस्माइल साहब, समझते क्या हैं कि ये तमाम जो कार्रवाई हुई किसके कहने पे हुई? क्योंकि फारूक सत्तार ने भी जब मीडिया से बात की तो उन्होंने ये कहा कि हमें एजेंडा तो बताया जाए कि किसके कहने पे ये तमाम तर चीजें हो रही हैं। आप क्या समझते हैं? नहीं जानता, ये तो यही बता सकेंगे किसके कहने पे किया इन्होंने, क्योंकि जब चीफ मिनिस्टर को नहीं पता, जब स्पीकर ऑफ कॉमन असेंबली जो है वो कह रहे हैं कि जी स्पीकर प्रोविंशियल असेंबली जो है वो कह रहे हैं कि जी मैं तो टीवी पर देख रहा हूँ, मुझे तो इल्म नहीं है। वो खत लिखेंगे चीफ सेक्रेटरी को, चीफ सेक्रेटरी उसका एक्शन लेंगे, ऐसा होगा वैसा होगा, तो टालने वाली बातें हैं। सबको मालूम है कि ये कहाँ से मामला इनके चलते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इमरान इस्माइल रहनुमा तहरीक इंसाफ हमारे साथ मौजूद है, उन्होंने अपना मौक़िफ़ दिया। उन्होंने कहा कि जो कुछ हुआ बहुत गलत हुआ, पुलिस को ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी नहीं करना चाहिए थी, और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि बगैर वारंट के किसी को गिरफ्तार करना इंतहाई गलत इकदाम है। आपको नाज़रीन एक बार फिर से बताएं कि वज़ीर आला सिंध ने एसएसपी मलीर राव अनवार को मुअत्तल कर दिया है। इस तमाम तर वाक़े के हवाले से ख्वाजा इजहार हसन की गिरफ्तारी अमल में लाई गई। एसएसपी मलीर राव अनवार की जानिब से उनकी रिहाइशगाह पर वो आए और उसके बाद उनको हथकड़ियाँ लगाकर बख्तर गाड़ी में साथ ले जाया गया, और उससे कुछ देर बाद ही ये तमाम तर मामला सामने आ गया कि मुराद अली शाह ने ख्वाजा इजहार हसन की गिरफ्तारी के हवाले से नोटिस लेते हुए एसएसपी मलीर राव अनवार को ही मुअत्तल कर दिया है। वज़ीर आला सिंध ने राव अनवार के खिलाफ इंक्वायरी का भी हुक्म दे दिया है कि कौन से इल्जामात हैं, कौन सी चीजें हैं जिनकी बिना पर इनको गिरफ्तार किया गया। MQM के सीनियर रहनुमा है और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है सिंध असम्बली, जिनकी आज गिरफ्तारी अमल में लाई गई एसएसपी मलीर राव अनवार की जानिब से। इससे पहले दोपहर तक ये तमाम तर मामलात होते रहे कि कराची पुलिस ने MQM के रहनुमा फारूक इजहार हसन के घर पर छापा मारा टारगेट किलर की तलाश में, और उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ दिया गया था उस वक्त के सानह 12 मई के हवाले से कुछ मुल्जिमान हैं जिनकी तलाश की जा रही है, और उसी हवाले से ये छापामार कार्रवाई की गई है। मीडिया पर तमाम तर बातें आई और उसके बाद MQM पाकिस्तान के जो सरबराह हैं फारूक सत्तार, वो भी उनकी रिहाइशगाह पर पहुंचे उनसे मुलाकात करने के लिए, और उसी ऐन वक्त पर वहां पर एसएसपी मलीर राव अनवार भी पहुंचे और ख्वाजा
ख्वाजा इजहार हसन को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद फारूक सत्तार ने मीडिया से बात की। उन्होंने कहा कि ये तमाम तर मामलात जो हो रहे हैं इनका एजेंडा समझ में नहीं आ रहा, ये तमाम तर जिल्लत और रुसवाई की बातें हैं। हम इज्तिमाई गिरफ्तारियां देने को तैयार हैं, लेकिन इस तरह से खींचते हुए धक्के देते हुए ले जाना गलत है, क्योंकि वारंट गिरफ्तारी के हवाले से भी सवाल किया गया एसएसपी मलिर रानवार से, लेकिन उन्होंने नहीं दिखाया। AK मोहसिन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात करेंगे। AK मोहसिन, बताइएगा, अभी तमाम तर चीज़ें ये सामने आई हैं कि मुराद अली शाह की जानिब से मुअत्तली का हुक्म दिया गया है एसएसपी मलिर रानवार का। इसके हवाले से क्या मजीद बातें सामने आ सकी हैं, क्या मालूमात हैं? जी बिल्कुल, उनकी मुअत्तली का तो हुक्म जारी किया है, लेकिन अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ उनकी मुअत्तली का, और अभी तक ये भी सामने नहीं है बात है कि उन्हें मुअत्तल कर दिया नहीं कर दिया, क्योंकि ज़बानी अहकामात तो जारी कर दिए गए हैं और ज़बानी अहकामात के बाद जो है वो नोटिफिकेशन जारी होता है, जो कि महकमा दाखिला जारी करता है। उनके रावन SSP हैं और ऑफिसर हैं, उनके लिए यकीनन नोटिफिकेशन जारी होगा जब, तो उसकी जो है वो नोटिफिकेशन की कॉपी जब मौसूल होगी उसके बाद उसे उन्हें मुअत्तल समझा जाएगा। लेकिन ज़बानी तौर पर तो वज़ीर आला ने कह दिया है कि उन्हें फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका AK मोहसिन, हमें अपडेट कर रहे थे इस हवाले से।